तहज्जुद के वक़्त इसमें आज़म शरीफ को आप इस तरह पढ़ लें, सारी ज़िंदगी रूहानियत आपको 100% नहीं, 1000 नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों फीसद आपकी ज़िंदगी के अंदर रूहानियत पैदा हो जाएगी। अक्सर लोग हमें कहते हैं अलामा साहब कोई ऐसा राज बताएं, कोई सीने का राज हो, कोई ऐसा अमल हो जिसके करने से हम रूहानियत हासिल कर सकें। रूहानियत है अल्लाह के कुर्ब का नाम, रूहानियत है अपने रब की बारगाह में नियाज मंदी करने का नाम, अपने रब की फर्मा बरदारी का नाम ही रूहानियत है। जब ये चीज़ मैं अपने अंदर पैदा कर लूँगा, फिर अल्लाह के फजल व करम से अल्लाह का दीदार भी नसीब होगा और 100% कुर्ब इलाही से भी माला माल होंगे। लाखों फीसद नहीं, करोड़ों फीसद रूहानियत मेरा और आपका मुकद्दर बनेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एसके मामलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फरमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, अमूमन लोग कहती हैं वो कौन सी नमाज है जिस नमाज के अंदर अल्लाह का दीदार होता है, वो कौन सी ऐसी नमाज है जिसके अंदर कुर्ब इलाही होता है, वो कौन सी ऐसी इबादत है जिस पर अल्लाह छमाछम अपनी रहमतें और बरकतों का हमारे ऊपर नज़ूल फरमाता है, वो कौन सी ऐसी इबादत है, वो कौन सा ऐसा अमल है जो करने वाला दुनिया में भी कामयाब है और आखिरत में भी कामयाब है। हमेशा मेरी बात याद रखना, मौला कायनात हैदर कर्रार शेर खुदा कर्रम अल्लाह वजहुल करीम फरमाती हैं, जब अल्लाह अकबर की सदा बुलंद होती है मेरे जिस्म के ऊपर सख्ता तारी हो जाता है, जिस्म के ऊपर रोंगटे खड़े हो जाती हैं। खौफ इलाही से यूं महसूस होता है जैसे मेरी रूह ही परवाज कर चुकी हो। आप मस्जिद की तरफ जा रहे थे, दायां सीधा कदम आपका मस्जिद की तरफ था और उल्टा कदम जो था वो आपका मस्जिद से पीछे था, मस्जिद की दहलीज से पीछे था। इतने में अल्लाह अकबर की सदा बुलंद हुई। जैसे ही सदा बुलंद हुई, मौला कायनात के जैसे ही पाँव थे वहीं रुक गए। देखने वालों ने देखकर कहा यूं मालूम होता है कि हैदर कर्रार शेर खुदा कर्रम अल्लाह वजहुल करीम की रूह परवाज कर चुकी है। अल्लाह अकबर कबीरा, आप खुद अंदाज़ा लगाएं। लोग तो चाहते हैं एक लम्हे के अंदर, और हमेशा याद रखना अमूमन लोग कहते हैं तरीक़त के लिए, पीरी मुरीदी के लिए कुछ शराइत हैं, कुछ ज़वाबित हैं। लोग चाहती हैं इंटरनेट के ऊपर बैठ के पीर भी बन जाएं, इंटरनेट के ऊपर बैठ के सारे मामलात मेरे मुरीद मेरे फॉलोअर भी हो जाएं। नाज़रीन मोहतरम, ऐसा नहीं है। जिस पीर के अंदर ये 4 शराइत होती हैं वो पीर कहलाने का हकदार है। सबसे पहली शर्त उनके अंदर क्या होती है, पीर उसको तस्लीम करें, उसके हाथ में बैयत करें, उसको अपना रहबर माने, उसके हाथ में बैयत करके उसकी मुरीदी अपनाएं। सबसे पहली चीज़ क्या है, ये देखें कि ये शरीयत का पाबंद है। अगर शरीयत का पाबंद है, पहली खूबी। दूसरी चीज़ ये देखें जिसके हाथ में मैं अपना हाथ दे रहा हूँ इसका ताल्लुक, इसकी तरीक़त आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सिलसिला बसिलसिला मिलती है। हाँ, अगर मिलती है तो फिर उसके हाथ में हाथ दें। तीसरी चीज़ ये है, ये देखें कहीं उरियानी, कहीं फहाशी, कहीं बेहूदगी, इस चीज़ का ख्याल तो नहीं। और शरीयत मुस्तफ़ा नमाजों की पाबंदी करने वाला है, अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाने वाला है, जिसको देखकर खौफ खुदा, अल्लाह का खौफ तारी हो रहा है, जिसको देख के रब याद आ रहा है। इसके अंदर ये क्वालिटी है। अगर है तो चौथी चीज़ ये देखें, सर से लेकर पाँव तक ज़हरी तौर पर या बातनी तौर पर ये शरीयत मुतहरा का पाबंद है, आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तबाह करने वाला है, तो फिर वो पीर बनने के लायक है। फिर मुरीद उसके पीर के मुरीद होना चाहें तो वो हो सकते हैं, वगरना हमारी तरीक़त में तरीक़त वो होती है जो सिलसिला ब सिलसिला आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात पर जाकर मिले। अगर आप चाहते हैं कि मुझे रूहानियत मिले,
روحانیت کے اندر میں قدم رکھوں؟ چند ایک شرائط ہیں، پہلی 4 شرائط میں بتا چکا ہوں، اس کا خیال رکھنا ہے۔ دوسری بات ہمیشہ یاد رکھیں، رزق حلال کھائیں، حرام سے بچیں۔ تیسری چیز یہ اپنی زندگی کے اندر اچھا اخلاق پیدا کریں، اچھے اخلاق کے پیکر بنیں، اچھے اخلاق، اچھی عادات اپنی زندگی کے اندر شامل کریں۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اخلاق مبارکہ کو دیکھیں، دیکھ کر سیرت مبارکہ کی کتاب پڑھیں گے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا آپ کو اخلاق نظر آئے گا، اس کے مطابق زندگی گزاریں۔ چوتھی چیز حضرت یہ ہے کہ اپنی زندگی کے اندر حلال و حرام کی پہچان کریں، حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، حلال کے قریب جانا ہے، حرام سے بچنا ہے۔ جب یہ چیزیں آپ کے اندر پیدا ہوں گی تو آپ صرف اور صرف 100% روحانیت حاصل کر پائیں گے۔ تہجد کے وقت اٹھ کر اگر آپ چاہتی ہیں، اکثر لوگ کہتی ہیں وہ کون سی ایسی عبادت ہے، وہ کون سی ایسے راز ہیں، وہ کون سی ایسی چیز ہے، عبادت عمل ہے جس کے ذریعے سے اللہ دیدار کرائے گا، اللہ کا دیدار ہوتا ہے، قرب الہی ہوتا ہے، معرفت الہی نصیب ہوتا ہے۔ آج میں وہ راز آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں تہجد کے وقت اٹھیں، میں اکثر عموماً کہتا ہوں اپنے دوستوں کو، اپنے چاہنے والوں کو، اگر آپ کی کہیں سے کوئی بات نہیں بن رہی، تہجد پڑھیں، آپ کی بات بن جائے گی، مانگے حقیقی رب سے بات بن جائے گی۔ کہیں سے مشکلات ہیں، اس سے نجات چاہتے ہیں، تہجد پڑھیں، آپ کی مشکلات حل ہو جائیں گی۔ اسی طرح بیماریاں ڈھیر کر چکی ہیں، تہجد پڑھیں، شفاء کلی نصیب ہوگی۔ رزق کی تنگی کا شکار ہیں، تہجد پڑھیں، رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔ اگر آپ اللہ کا قرب، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع چاہتی ہیں، اطاعت چاہتی ہیں، فرما برداری اور غلامی حاصل کرنا چاہتی ہیں، یہ چیزیں اپنے اندر پیدا کریں۔ اب میں جو آپ کو وظیفہ باسم اعظم کا وظیفہ دے رہا ہوں، وہ کیا ہے؟ آپ نے تہجد کے وقت 2 پڑھیں، 4 پڑھیں، 6 پڑھیں، 8 پڑھیں، 10 پڑھیں، 12 پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد اپنی جگہ کے اوپر بیٹھ کے آپ نے صرف اور صرف 11 تسبیحیں، 11 تسبیحیں پڑھنے ہیں، گردن جھکا کے اپنے مراقبے کی شکل کے اندر اسی مصلے کے اوپر بیٹھ کے اسم اعظم کو پڑھنا ہے، اللہ ہو، اللہ ہو، اللہ ہو۔ اگر حدیث پاک کے الفاظ ہیں، میری امت کے لوگوں کو پتہ چل جائے اسم اعظم کی برکتیں کتنی ہیں اور اسم اعظم کے اندر نور کتنا ہے، اسم اعظم کے درجات کی بلندیاں کتنی ہیں، اس کے اندر اجر و ثواب کتنا ہے، یہ کبھی اسم اعظم سے پیچھے نہ ہٹے۔ اللہ ہو کریں، آپ چند منٹ چلائیں گے، تسبیح پھرے، لیکن تسبیح پھرے ساتھ دل پھرے، زبان بھلے نہ پھرے، تسبیح پھری پر دل نہ پھریا۔ جب دل پھرے گا تو آپ کی کیفیت بنے گی 100% روحانیت۔ 11 تسبیحیں پڑھنی ہیں گردن جھکا کے، اس وقت ویسے بالکل سکون ہوتا ہے، پوری کائنات سو رہی ہوتی ہے، کائنات بنانے کا مالک، کائنات والا رب جاگ رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ نیند سے پاک ہے، اس کو اونگ تک نہیں آتی۔ پھر 11 تسبیحیں پڑھ کے اپنے زبان کے اوپر یہ جاری کریں، کم از کم اپنی زندگی کے اندر معمول بنائیں۔ چند روز کے اندر آپ کو 1% نہیں، 2% نہیں، 3% نہیں، 100 نہیں، ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں فیصد روحانیت آپ کا مقدر ہوگی۔ یہ وہ ایسی نماز ہے جو میں نے آپ کی خدمت، دیدار الہی بھی ہوگا، دیدار مصطفیٰ بھی ہوگا، دنیا بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی۔ اللہ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ماشاءاللہ کی صدائیں بلند فرمائیں۔ ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک خوبصورت عمل کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔